और ला कर दे दिए ये लोग। गर्मी नहीं है, उलट में गर्मी। लोगों को हरगिज इस बात की तवक्को नहीं थी कि ऐसा होगा, लेकिन ऐसा हुआ क्यों? ऐसा इसलिए हुआ कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत बचपन से लेकर इस वक्त तक ऐसी थी कि मक्के में कोई भी आदमी उनके बारे में किसी भी तरह का कोई गलत फैसला करे या सुने इसका आगे नहीं था। उसके दरवाजे पर आए हैं, ऐसी शख्सियत उसके दरवाजे पर आ गई है, अगर इनके सामने मैंने पैसे नहीं दिए तो मैं मुंह उठाने के लायक नहीं हूँ। हिम्मत नहीं थी कि आपके दरबार के सामने वो ऐसी बदकरदारी करे। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार बचपन से। अब पहला पैगाम जो आपने मक्के वालों को दिया, पहला पैगाम कोहे सफा पर चढ़ गए, लोगों को बुलाया, सारे लोग मक्के से हाजिर हो गए, क्योंकि जिस नारे के जरिए बुलाया गया था वह सबाहा, इसका मतलब यह था कि कोई बहुत बड़ी खबर है जिसके लिए आदमी बुला रहा है, सारे लोग हाजिर हो गए। इससे पहले कि वो बात बतलाई जाए जिसके लिए हाजिर किया है, एक सवाल लोगों में, यहां खड़ा हुआ हूं पहाड़ की बुलंदी पर, आप लोग उनसे नीचे खड़े हुए हो, जो कुछ मैं देख रहा हूं आप लोग नहीं देख रहे। अगर मैं आपसे ये कहूं कि इस पहाड़ के पीछे फौज इंतजार में खड़ी हुई है और इन कई तुम्हारे ऊपर हमला करने वाली है, क्या तुम मेरी तस्दीक करोगे? मानोगे ये बात क्या? हाँ, ये बात सच्ची है। सारे लोगों ने एक जुबान होकर कहा हाँ हम मानेंगे, तस्दीक करेंगे। क्यों? इसलिए मान जब अपने आगे चल कर आज तक आपको कभी झूठ बोलते हुए नहीं देखा। दुनियावी मामलात में, आपस के किरदार में, लेन देन में, किसी भी मामले में, कभी यहाँ तक के हंसी मजाक में भी कभी आपको झूठ बोलते नहीं देखा। इतनी बड़ी बात आप कैसे कह सकते हैं? यकीनन हम तस्दीक करेंगे। अगर हम गौर करें थोड़ा से इस रास्ते में तो देखिए बहुत सारी चीजें ऐसी थी जो अब हमारी यह फैसला कर रही थी कि ये बात गलत है। कहने वाला कह जरूर रहा लेकिन गलत है क्यों? इसलिए मक्के वालों की किसी से लड़ाई नहीं तो फौज को कहां से आ जाएगी हम उनसे लड़ने के लिए? दूसरी बात, इलाका सारा सहराई है, अगर कोई फौज आएगी तो आसमान पर दूर तक गर्दो गुबार छाया रहेगा। हम देख रहे हैं कि मक्का साफ है, गर्दो गुबार का कहीं पता नहीं, तो असली तौर पर इससे बिल्कुल आसार नहीं है कि ऐसा हो तो बात बताई जा रही है। इसके बावजूद हम आपकी बात की तस्दीक करेंगे। इसका मतलब जिसको कहते हैं कि जादू हो जो सर चढ़कर बोले, अकल के खिलाफ है सरासर, लेकिन आपके 40 साल का जो तजुर्बा है अमल का, किरदार का, आपके उस्वा का, ये किरदार हमें मजबूर कर रहा है कि हम आपकी बात की तस्दीक करें कि जो आप कह रहे हैं यकीनन ये सही है। ये था किरदार रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम सीरत पे जलसे करते हैं, पैगाम नबूवत, पैगाम मोहम्मद, पैगाम रसूल, अजमत रसूल, रिफात रसूल, और क्या क्या नाम से कॉन्फ्रेंस से सजाते हैं, ये सारा कुछ करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ और क्या करते हैं? जो करना चाहिए वो नहीं करते, और जिसकी कोई खास जरूरत नहीं है उस पर सारा जोर खर्च कर देते हैं। आज हम गुफ्तार के राजी हैं, हमारी सारी मदरसे, कॉन्फ्रेंसें, सेमिनार, ये सारे के सारे जुबानी जमा खर्च होकर रह गए। अमल, किरदार, उस्वा, अखलाक,
दूसरों की भलाई, दूसरों की जिंदगी, उनकी मोहब्बत, उनके साथ भला बर्ताव, उनकी खैरख्वाही, ये चीज दूर दूर तक हमारे हमारे किरदार, दिल और हमारे जहन से दूर जा चुकी है। जिस नबी का हम नाम लेते हैं, एहतराम से कलमा पढ़ते हैं, उनकी शफाअत की उम्मीद रखते हैं, वही नबी फरमाते हैं दीन नसीहा अल्लाह के लिए, उसके रसूल के लिए, इमाम वक्त के लिए और आम मुसलमानों के लिए। अगर दीन खैर ख्वाही का नाम है, अल्लाह रसूल और अपने बुजुर्गों और अपने आवाम के साथ हमारा सुलूक क्या है, तो हमें लगेगा कि दीन कोई अलग चीज है और हम शायद किसी और रास्ते पर चल रहे हैं। ऐसा ही कहीं से कहीं तक नजर ही नहीं आ रही है। हमारे अमल में, हमारे किरदार में, हमारी गुफ्तार में जज्बातियत है, सारी चीजें हैं, लेकिन जिस चीज की जरूरत थी, जो नबी लेकर आए थे, जिस अखलाक के जरिए, जिस मोहब्बत के जरिए उन्होंने इस्लाम का पैगाम दिया था, उसमें हम बहुत हद तक जीरो हो चुके। सीरत का मकसद सिर्फ ये नहीं होता कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में कितने साल रहे, कितने साल मक्के में गुजारे, कितने साल मदीने में गुजारे, इन अय्याम में कितनी जंगें आपने की, आपके बीवियां कितनी थी, आपके बच्चे कितने थे, आपके गुलाम कितने थे और आपके रिश्तेदार कितने थे, आप कहाँ कहाँ गए और कहाँ कहाँ नहीं गए, अल्लाह हजरत ने आपको फजाई क्या अता फरमाए, सिर्फ इन्हीं चीजों का बयान सीरत है, हरगिज नहीं। दरअसल सीरत अल्लाह हजरत ने तो हमें सीरत पढ़ने, अपनाने और इख्तियार करने की हुक्म देता है, तो ये खास वजह से लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, मेरे रसूल की जिंदगी में तुम्हारे लिए उस्वाए हसना है, आइडियल नमूना। कोई भी इंसान जो इस दुनिया में आता है, अपने तौर पर यह फैसला नहीं कर सकता कि क्या करे तो उसकी जिंदगी कामयाब हो जाएगी, इसी के लिए रसूल भेजे जाते हैं। वो अपनी माँ से सीखता है, बाप से सीखता है, खानदान वालों से सीखता है, समाज और माशरे से सीखता है और फिर अपनी जिंदगी के लिए किसी को अपना आइडियल बनाता है। अगर आदमी इल्म का शौकीन है, किसी आदमी अगर किसी जबरदस्त का शौकीन है तो किसी ऐसे आदमी, और अगर हर बार दर्द का शौकीन है तो किसी सच्चे सालार को, किसी जर्नल, और अगर फलसफा मंतिक से उसको दिलचस्पी है तो ऐसे ही फलासफा और मुतकल्लिमीन को। गरज ये कि हर एक आदमी अपनी पसंद के एतबार से किसी न किसी आदमी को अपने जहन में बिठा कर और उसके मुताबिक चलने की कोशिश करे। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी तुम्हारे लिए, तुम सबके लिए उस्वाए हसना, एक ताजर के लिए, एक मजदूर के लिए, एक आका के लिए, एक गुलाम के लिए, एक सच्चे सालार के लिए, एक हाकिम वक्त के लिए, एक अच्छे शोहर के लिए और एक अच्छे साथी के लिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को आप देखो तो आपको ये सारे गोशे मिलेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचपन में बकरियां चराई, एक बार आपने सारे काम से सवाल के धर्म से इस तेजी से नहीं बताए, वो कौन सा दर्द है जिसमें पत्थर नहीं होता,
موسم خزاں اس پر اثر انداز نہیں ہوتا. لوگ لگے ادھر ادھر دیکھنے, کوئی کہہ رہا یہ درخت ہے, کوئی کہہ رہا ہے وہ درخت ہے, سارے لوگ ادھر ادھر گھومتے رہے درختوں میں, لیکن کسی کا بھی جواب درست نہیں تھا. آپ نے کہا نہیں, سارا کام وہ درخت ہے کھجور کا, کھجور کے درخت میں کبھی پتجڑ نہیں ہوتا. دنیا کے تمام درخت میں پتجڑ ہوتا ہے, ہر سال اس کے پرانے پتے جھڑ جاتے ہیں اور نئے پتے اس پر آ جاتے ہیں, لیکن کھجور میں کبھی نہیں ہوتا. سارا کام نے ایک بار پوچھا, میں کرسول آپ کو ایسے بتا رہے ہیں جیسے آپ نے بادیا میں کہیں جنگل میں زندگی گزاری ہو. کن کا سمجھ رہے, میں نے اپنا بچپن جنگل ہی نہیں گزارا. حلیمہ سعدیہ کے یہاں جب تک آپ بچے تھے, ان کے بچوں کے ساتھ آپ بکریاں چلانے کے لیے جاتے. جنگل کی جڑی بوٹیوں کے بارے میں جو معلومات دیہات کے لوگ رکھتے ہیں, اس لیے اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت بہتر انداز. اور پھر سے بڑے ہو گئے, مکے میں آ گئے, تو زندگی کا یہ حصہ ایسا بھی گزرا رہا کہ میں نے مکے والوں کی بکریاں اجرت پر چلائی. سارے کام کر رہا تھا جو کچھ ایسا کون سی بڑی تعجب کی بات ہے. اکثر مسلموں نے ایسا کیا ہے, آپ دیکھیں اجرت پر کام کر رہے ہیں دوسروں کا, لیکن خیانت بے ایمانی ہرگز نہیں. پھر ایک وہ زمانہ بھی آیا کہ حضرت خدیجہ نے اپنے مال لے کر اپنے غلام کے ساتھ بھیجا, یہ مال ہے یہاں سے لے جائیے شام کے بازار میں مارکیٹ میں بیچ کر آئیے. میں بہت سارے لوگوں کے ساتھ تجارت کر چکی ہوں, میں چاہتی ہوں کہ آپ میرا مال لے جائیں اور اس میں ہمارا جو منافع ہوگا اتنا اتنا ہوگا. خدا رحمت کے انداز میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر حضرت میسرہ ساتھ تھے. حضرت میسرہ کو حضرت خدیجہ نے خاص طور سے یہ ٹریننگ دی کہ دیکھو جا رہے ہو, تمہارا کام صرف اتنا نہیں ہے, وہ غلام تھے کہ ان کی خدمت کرو, خیال رکھو, تمہارا کام یہ بھی ہے کہ ان کی ایک ایک بات پر نظر رکھو اور پھر مجھے آ کر بتاؤ. کیا بہت اچھا, واپس آئے اور آ کر حضرت خدیجہ نے بلایا میں سے آپ کو پوچھا کیا دیکھا. کہنے لگے کیا بتاؤں کیا دیکھا, یہ آدمی دنیا سے لے رہا ہے, عجب انداز سے تجارت کرتا ہے, عجب انداز سے اس کے اخلاق ہیں, اور ایسا لگتا ہے کہ کوئی چیز بھی ایسی نہیں ہے جو اس سے نفرت کرتی ہے. پبلک میٹنگ بینڈ ہے, کوئی بات بتاؤ. بتلایا جب ہم مال کھول کر بیٹھتے تھے بازار میں اور کوئی آدمی مال لینے کے لیے آتا اور کوئی کپڑا پسند کرتا, تو آپ اسے پہلے بتا دیتے تھے, بھائی اس کپڑے میں یہ خامی ہے, یہ نقص ہے, اس میں ساتن ہے, اس میں سوراخ ہے, آپ لینا چاہتے ہو تو اس بات کو پہلے دیکھو. دنیا میں کہیں بھی کوئی بھی آدمی اپنے مال کو چھوٹا نہیں رکھتا, اس کا عیب داشت نہیں کرتا, بلکہ اس کی اچھائی کا ہی اچھائی نہیں کرتا. لیکن یہ اپنے مال کے عیب اچھی طرح سے لینے والے کو پہلے کہتے ہیں یہ مال اچھا ہے, لیکن اس میں یہ غلط ہے. لیکن تعجب اس بات کا ہے کہ جو آدمی آتا تھا لینے کے لیے وہ وہی مال لے کر جاتا تھا جس کی برائی بتاتے تھے, اور بڑی جلدی ہمارا مال بڑے اچھے داموں سے بک گیا اور ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہوئی. حضرت خدیجہ کبریٰ نے اسی تجارتی سفر کے بعد اپنے چچا کے ذریعے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے یہاں اپنا پیغام نکاح کے لیے بھجوایا. آپ دیکھیں کہ تاجر کیسے کی جانتا ہے, ایمانداری اور گاہک کی خیر پائی. آج ہمارے بہت سارے لوگ
आंसुओं से जो फल देखते हैं और भी बहुत सारे काम करने वाले, अगर उनसे कहा जाए खड़ी डंडी मत मारा करो, कमना सोना करो, और कोई आदमी फल लेने के लिए आया है तो जबरदस्ती उसके हाथ से लेकर उससे अच्छा बड़ा पीस रखकर और फिर अपने मर्जी से सारा माल बदल देना, ये अच्छी बात नहीं। वो घर जाता है तो देखता है कचरा हुआ है, दाग लगा हुआ। लोग कहते हैं ऐसा नहीं करेंगे तो फायदा क्या होगा, कारोबार में कोई फायदा नहीं, बच्चे भूखे मर जाएंगे। अपना मुसलमान उसका अकीदा यह है कि मैं बेईमान नहीं करूंगा, डंडी नहीं मारूंगा, ग्राहक को धोखा नहीं दूंगा तो भूखा मर जाऊंगा। इस आदमी का यकीन कर ईमान गरीब लोग यहाँ बैठ अल्लाह जो डंडी मारने वाले हैं, कम तोड़ने वाले हैं, इनके लिए खराबी है, बैल है, नाकामी। और ये धरने से ये कह रहा है कि जब तक डंडी नहीं मारेंगे, कम नहीं तोड़ेंगे, तब तक भूल पड़ेगी नहीं और तिजारत में कोई फायदा होगा ही। तो हमारी जिंदगी में और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सौ आपकी जिंदगी में कितना बड़ा था। अरे सौपन हम देखते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए लाए थे, क्यों लाए, क्यों भेजा था अल्लाह रब्बुल इज्जत से, तो वो चीज अल्लाह रब्बुल इज्जत से बयान फरमा दी। सुनाना और उनको बताना और दूसरा काम करना चाहिए। ये क्या है, उम्र भर का मुजरिम, जानी, शराबखोर, बलात्कारी, डंडी मारने वाला, बेईमानी करने वाला, बड़े से बड़ा मुजरिम। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आता, आपकी बात सुनता और अब तक जो कुछ उसने किया है उसका इकरार करता और फिर यहां से ये वादा करके उठता कि आइंदा ऐसा नहीं है, आइंदा ऐसा नहीं है। जिन लोगों ने अपनी बच्चियों को अपने हाथों से गुंडा दरबोर किया था, आपकी खिदमत में आए, रोए और अपने सही पर आंसू बहाए, अफसोस किया, तौबा की, कलमा पढ़ा और आइंदा जिंदगी में बच्चियों की जिंदगी के लिए, उनकी भलाई और बेहतरी के लिए कमर कसी, आइंदा कभी ना ऐसा करेंगे ना ऐसा होंगे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम था तस्किया दिलों के ऊपर छाई हुई गंदगी, जंग, हुब्बे दुनिया की मोहब्बत की, माल की मोहब्बत की, बीवी बच्चों की मोहब्बत की और बुराइयों की मोहब्बत की, शराब की मोहब्बत, जुए की मोहब्बत और बहुत सारी बुराइयों की। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पाकीज़ा तालीमात के जरिए इन बुराइयों को पुरस्कृत किया। एक नौजवान खिदमत दस में आया, कहना चाहूँ कलमा पढ़ना चाहता हूँ, ईमान लाना चाहता हूँ, लेकिन एक शर्त है मेरी। वो क्या शर्त है, मैं आदी हूं बहुत किस बात का, बुराई का, जिना का, लिहाजा मुझे इसकी इजाजत दे दी जाए, बाकी सारे अहकाम मानूंगा, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, बाकी सदका, खैरात, दुनिया भर की सारी चीजें करने के लिए तैयार हूं, लेकिन मैं बगैर जिना के नहीं रह सकता, इसकी इजाजत मुझे दे दी जाए। उसने उससे पूछा कि बताओ कि तुम कैसे पसंद करते हो, तुम्हारी माँ के साथ कोई आदमी ये काम करे, हरगिज नहीं, तुम्हारी खाला के साथ, हरगिज नहीं, तुम्हारी बहन के साथ, हरगिज नहीं, तुम्हारी बीवी के साथ, हरगिज नहीं, तुम्हारी बेटी के साथ, हरगिज नहीं, अल्लाह कर दू, ऐसा कर दूंगा, वैसा कर दूंगा, लंबी हदीस है,
اور وقت میرا ختم ہو رہا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں سے شروع کر کے اس کی بیٹی تک اس کے خاص جو رشتے ہیں وہ ذکر فرمائے. تم کیا اس کو گوارا کرو گے؟ کوئی دوسرا انسان تمہاری ماں خالہ بہن بیٹی کے ساتھ برائی کرے؟ نہیں. فرمایا ایسے ہی دوسرے بھی نہیں چاہتے ان کی ماں کے ساتھ، ان کی خالہ کے ساتھ، ان کی بہن کے ساتھ، ان کی بیٹی کے ساتھ کوئی بھی گوارا کرے، برائی کرے. جیسے تم کہہ رہے ہو کہ میں اسے قتل کر دوں گا، ایسے وہ بھی یہی کریں گے. ایسی ہی غلط دوسروں کو بھی ہوتی ہے. جو تم اپنے لیے پسند نہیں کرتے وہ دوسروں کے لیے کیوں پسند کرتے ہو؟ کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں، لمبے چوڑے فلسفے نہیں تھے، سیدھی سادی بات تھی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز تھا، صرف اتنی سی بات سے اس انسان کے دل میں عجیب تبدیلی پیدا ہوئی. آپ نے کہا آگے آؤ. آگے آیا رسول اکرم نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھا اور دعا فرمائی، اے اللہ اس کے دل کو پاکیزہ بنا دے. اور یہ دعا کا اثر اور اس تعلیم کا اثر یہ ہوا کہ ساری زندگی کے لیے اس بندے کی زندگی سے زنا جیسا برا عمل جس کا اتنا عظیم تھا کہ اس کو چھوڑنے کے لیے وہ تیار نہیں تھا، سوچ نہیں سکتا تھا کہ میں چھوڑ دوں گا. اور اس نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس برائی سے توبہ کر لی اور کبھی پھر کسی نے اس کو برائی کرتے ہوئے نہیں دیکھا. یہ کام تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تزکیہ نفس کرنا، ذمہ داری جو رسول اکرم کو اللہ رب العزت نے سونپی تھی وہ ذمہ داری اللہ رب العزت نے اکیلے رسول کو دی تھی اور رسول نے وہ ذمہ داری اپنی ساری زندگی نبھائی پوری کی. اور وہ ذمہ داری آج امت کے کندھوں پر ہے. امت کو مل کر بھی نہ جیسا رہا ہے کہ وہ ذمہ داریاں نبھانے کی سکت نہیں ہے، پوری نہیں کر پا رہی امت ذمہ داری. تسکیہ نفس ختم ہو گیا، آپس کی میل محبت ختم ہو گئی، ہم فرقہ بندیوں میں بیٹھ گئے. ہر ایک آدمی اپنی جماعت کے لیے، اپنے فرقے کے لیے، اپنی تنظیم کے لیے یہ سمجھتا ہے کہ یہ آسمان سے نازل شدہ ہے، اس سے ایک حرف آگے بڑھا کوئی تو جہنم میں گیا، پیچھے رہ گیا تو جہنم میں گیا. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو لے کر آئے تھے اس کے لیے کچھ بھی ہوتا ہے اس کی زیادہ ہم پروا نہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دوبارہ پڑھیں، مقاصد سیرت کو سمجھیں، آپ کے آنے کے مقاصد کو سمجھیں اور اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں کہ دنیا میں ہم کیوں آئے ہیں. پروردگار ہم لوگ آپ کو نیک عمل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جب تک دنیا میں رکھے ایمان و سلامتی کے ساتھ رکھے، کبھی دنیا سے لے جائے ایمان و سلامتی کے ساتھ لے جائے. اور آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر، آپ سماعت فرما رہے تھے سیرت طیبہ کے موضوع پر ایک بلورا لیڈر کے ساتھ. شیخ مولانا گویا یہ کہہ رہے تھے کہ بس اسی کی جنت ہے، بس اسی کی جنت ہے جس نے کم یوائل کی، بس اسی کی جنت ہے جس نے کم یوائل کی سنتوں کے ساتھ زندگی کو ڈھالا ہے. اب ہم انقریب ہی پیش کریں گے اس تاریخ ساز کانفرنس یعنی پیام نبوت کانفرنس کے سب سے معنی خطیب فضیلت شیخ ڈاکٹر وسیع اللہ عباس صاحب کو، جو رونق شیخ ہو چکے ہیں لیکن ان سے پیش کر میں مناسب سمجھتا ہوں کہ آج ایک بزرگ ہستی جو ہمارے درمیان موجود ہے، میں چاہتا ہوں کہ ان سے صدارت کلمات سنوں، جن سے میری مراد فضیلت شیخ مفتی محمد عطا الرحمان حفظ اللہ ہے. مفتی محمد عطا الرحمان حفظ اللہ عالمگیر شخصیت علامہ ابن باز رحمہ اللہ، عالمگیر شخصیت علامہ ناصر الدین رحمہ اللہ،
اور عالمگیر شخصیت اللہ رحمت اللہ رحمہ اللہ کے شاگرد رشید ہیں، جمعیت اہل حدیث ہند کے سارے کرانتی بھی محسوس رہ چکے ہیں، اور جمعیت اہل حدیث کے ذریعے تمام چلنے والے دارالافتاء کے رئیس بھی یعنی صدر بھی رہ چکے ہیں، اور شیخ محترم کے مشورے سے ہی کشن کی سرزمین پر توحید ایجوکیشن ٹرسٹ کا قیام عمل میں آیا۔ فضیلت شیخ عبد المتی رحمہ اللہ شیخ محترم کے داماد ہیں، شیخ محترم محتاج تعارف نہیں عمر رسید عبدوب ہیں، شیخ کے محترم کے بارے عربوں نے بھی لکھا ہے، اجنوں نے بھی لکھا ہے، ان کی زندگی کا ایک عجیب واقعہ ہے کہ جب ان کے اندر مکہ مکرمہ کی محبت بہت زیادہ جاگزی ہو گئی تو انہوں نے اپنے آپ کو سمندر کے حوالے کر دیا، اور مکہ معظمہ پہنچ کر وہاں پر انہوں نے احتساب فیض کیا، اور جب وہاں سے واپس آئے تو انہوں نے کتاب لکھی سمندر نے چھلانگ۔ سمندر نے چھلانگ اس کتاب کو آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ایک مومن کے دل میں اس طرح سے مکے کی، اس طرح سے مدینہ کی محبت ہوتی ہے۔ شیخ محترم نے اس کتاب کے اوپر ایک شعر لکھا ہے، اس شعر کے ساتھ میں محسوس کو دعوت دینا چاہوں گا کہ گوہر کی ہو تلاش تو ساحل نشین بن، دریا میں کود مار کا آرام موج سے، دریا میں کود مار کا آرام موج سے، گوہر کی ہو تلاش تو ساحل نشین بن۔ فضیلت شیخ محمد عطا الرحمان مدنی چند لمحوں کے لیے ہمارے درمیان ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگوں نے بہت سے مقرر کی تقریر سنی اور اچھی اچھی باتیں سنی، میں صرف ایک اشارہ کر کے دے جاؤں گا، آپ نے جو باتیں سنی اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں، اور کل ہی جو کر رہے جو باتیں بدار سے تحریر کرنے کی کوشش انداز سے بتایا تھا، اور جیسے جیسے سوچ سے جو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں کہ ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ ان کو غرم کر عمل کریں، اور ان سب برائیوں سے سچنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نیک عمل کی طرف سے دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر۔ یہ خاموشی کہاں تک لذت سے فریاد پیدا کر، یہ خاموشی کہاں تک لذت سے فریاد پیدا کر کہ زمین پر تو ہو اور تیری صدا ہو آسمان میں۔ آج ہم جس مجلس میں موجود ہیں، ہم خلوص دل کے ساتھ اس مجلس سے جائیں گے انشاءاللہ، اپنے اندر تبدیلی پیدا کر کے، اپنے منج میں تبدیلی پیدا کر کے، قرآن و سنت کے راستے پر گامزن ہو کر کے ہمارا پروگرام بہت ہی خوش اسلوبی کے ساتھ چل رہا ہے۔ قبل اس کے کہ میں موصوف فضیلت شیخ ڈاکٹر وسیم اللہ عباس صاحب کو زحمت ہوں، اس سے پیش کر میں مناسب سمجھتا ہوں کہ ہمارے خصوصی مہمان پٹنہ سے تشریف لائے ہیں، فضیلت شیخ محمد